अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की क्लास में हम जज़म या सुकून के बारे में जानेंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, जज़म या सुकून, जज़म को समझना तजवीद और कुरान की सही तिलावत के लिए बहुत ज़रूरी है। आइए इसे आसान ज़बान में समझते हैं। तो देखिए, आप जो ये दाल नुमा मुड़ी शक्ल देख रहे हैं, खा के ऊपर दाल नुमा मुड़ी शक्ल है, तो इसकी ये जज़म की अलामत, यानी कि जज़म का ये सिंबल है, साइन है, ये एक निशान है जज़म का। तो जज़म जो है ये दाल नुमा मुड़ी हुई शक्ल होती है, या कुछ मुसहफ में ये गोल आप देख रहे हैं, ये इस तरह से होता है। तो यानी कि दोनों जज़म है और दोनों ही सही हैं। इसमें आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। कुछ मुसहफ ऐसे होते हैं जो कि इंडो पाक में चलते हैं, उसमें इस तरह की जो दाल नुमा मुड़ी हुई शक्ल होती है, इस तरह जज़म की शक्ल होती है। लेकिन अगर आप मदनी मुसहफ में देखें, सऊदी अरब जाना हो इंशाल्लाह आपका, या मदनी मुसहफ आप यहीं पर भी देखें जहाँ मौजूद है इस वक्त, तो उसमें जो ये जज़म की अलामत है, सुकून की अलामत है, ये गोल यानी कि सर्किल की शेप में होती है। तो दोनों का काम है, दोनों का काम सेम है, दोनों जज़म या सुकून ही कहलाई जाती हैं। तो इन अलामत को देखकर आप कंफ्यूज मत होइएगा, दोनों ही जज़म हैं। तो इस दालनुमा मुड़ी हुई शक्ल को जज़म कहते हैं, और ये गोल दालनुमा शक्ल में भी होती है और गोल अलामत में भी होती है, और ये हमेशा हर्फ के ऊपर होती है। और जैसे कि अभी आप देख रहे हैं, बा के ऊपर जो जज़म है और हा के ऊपर ये जज़म है। तो ये हमेशा हर्फ के ऊपर होती है और इसकी अपनी कोई आवाज़ नहीं होती। जज़म का काम है मिलाना। जिस हर्फ पर जज़म हो उसे मजजूम और साकिन भी कहते हैं। साकिन हर्फ या जज़म वाला हर्फ। तो अब हम देखते हैं कि जो साकिन हर्फ या जज़म वाला हर्फ अपने से पहले हर्फ से मिलाकर इकट्ठा पढ़ा जाता है। तो अब आप यहाँ देखें, अभी देखिए सूरतुल काफिरून की जो पहली आयत है, उसमें पहला जो हर्फ वो है, पहला जो जुमला है, पहला कलमा है, यहाँ पर लिखा हुआ है कुल। तो काफ के ऊपर जो है ये पेश है, यानी कि हरकत है, और लाम के ऊपर अलामत जो है ये गोल, जो है ये जज़म की अलामत है। अब ये हम दूसरा मुसहफ देख रहे हैं। अभी देखिए, ये यहाँ पर भी कुल है, जज़म है। अब इसमें फ़र्क किया है कि जो मदनी मुसहफ है उसमें लाम के ऊपर जो है गोल जज़म है, और जो इंडो पाक वाला जो मुसहफ होता है उसमें ये जज़म है। यानी कि दोनों जज़म है और दोनों साकिन है, बस सिर्फ इसका सिंबल में फ़र्क है, बाकी इसका दोनों का काम है साकिन करना, साकिन, जिसको कि सुकून कहते हैं। तो कुल, और यहाँ भी है, और ये जो है दूसरे मुसहफ में ये भी कुल है। तो जो जज़म होता है, जज़म का काम है मिलाना। जिस हर्फ पर जज़म हो उसे मज़मूम और साकिन भी कहते हैं। साकिन हर्फ या जज़म वाला हर्फ अपने से पहले हर्फ से मिलाकर इकट्ठा पढ़ा जाता है। तो ये जो लाम है ये साकिन हालत में है, और ये इसकी अपनी कोई हरकत नहीं है, यानी कि इस लाम के ऊपर जो सुकून है इसके ऊपर कोई हरकत नहीं है। ये जो हर्फ है ये अपने से पहले वाले हर्फ पर, जो कि मुतहर्रिक होता है, मुतहर्रिक कहते हैं जिस हर्फ पर कोई हरकत होती है, हरकत कहते हैं ज़बर ज़ेर पेश। अब यहाँ पर कॉफ जो है, कॉफ को अच्छा मोटा पढ़ेंगे, क्योंकि कॉफ जो है ये हरूफ मुस्तालिया में से है। तो काफ के ऊपर जो है ये पेश है, दम्मा है। तो यानी कि काफ जो है ये साकिन मुतहर्रिक है, और लाम के ऊपर जज़म है। तो लाम को, यानी कि जज़म वाले हर्फ को अपने से पहले वाले हर्फ से मिलाकर पढ़ेंगे, तो पढ़ेंगे इसको कुल। ठीक है, आप लोग को समझ में आ रहा है मैं क्या बता रही हूँ? जी साने साहब, आपको समझ में आ रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह। हसीना कौसर साहिबा, आपको समझ में आ रहा है? जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो हर्फ साकिन हर्फ है, यानी कि जिस हर्फ पर जज़म है वो अपने से पहले वाले हर्फ से मिलाकर इकट्ठा पढ़ा जाता है, यानी कि जो उससे पहले वाला मुतहर्रिक जो हर्फ है उससे मिलाकर पढ़ा जाता है। मुतहर्रिक जैसे कि मैंने बताया, ऐसा हर्फ जिस पर ज़बर ज़ेर या पेश हो, यानी कोई हरकत हो, हरकत वाले हर्फ को मुतहर्रिक कहते हैं। अब यहाँ पर क़ाफ पर हरकत है, तो क़ाफ को मुतहर्रिक कहेंगे। उसके आगे अगर हम चलें तो या पर हरकत है तो उसको मुतहर्रिक कहेंगे। इसी तरह से हा पर हरकत है, इसको मुतहर्रिक कहेंगे। लेकिन उसके बाद जो लाम आ रहा है, लाम के ऊपर जो है ये जज़म है, ये लाम साकिन हालत में है, तो लाम को मुतहर्रिक नहीं कहेंगे। ठीक है, इसको जैसे कि अब यहाँ पर अगली आयत में देखते हैं, आइन जो है वो साकिन हालत में है, तो उसके ऊपर जज़म की या सुकून की अलामत है। तो साकिन या जो जज़म वाले हर्फ की आवाज़ होती है उसके मखरज में रुक जाती है। कैसे रुकती है मैं आपको बताती हूँ। जैसे अब यहाँ पढ़ा हमने कुल,
اب ہم اس کو قلا نہیں کہیں گے، اگر قلا کہا تو ہم نے لام پر ہم نے قلقلہ دے دیا تو یہ غلط ہو جائے گا۔ اب ہم اس کو کیسے پڑھیں گے؟ قل، قل، لام کے مخرج میں آواز جا کے رک گئی، قل۔ ایسی اب دوسری آیت پہ پڑھیں گے ہم، لا، لا، آ، ہم آ نہیں کہیں گے، آ، لا اعبد ما تا، عین کے مخرج پر یعنی کہ جو ساکن حرف ہے اس کے مخرج پر اس کی آواز رک جائے گی، تو کیسے پڑھیں گے؟ ما تعبدون۔ ٹھیک ہے، آپ لوگوں کو سب سمجھ میں آ رہا ہے؟ کچھ مشکل تو نہیں آ رہی؟ جی الحمدللہ۔ اب ہم جانتے ہیں کہ جزم کا کام کیا ہے۔ جزم کا کام ہے حرف کو بے حرکت بنانا، یعنی کہ جس حرف پر جزم ہوتی ہے، جزم کا سائن ہوتا ہے، وہ جو حرف ہے وہ بے حرکت ہو جاتا ہے، یعنی کہ اس کو کہتے ہیں سائلنٹ ہو جاتا ہے، اس میں کوئی حرکت نہیں ہوتی ہے، سائلنٹ ہو جائے گا وہ۔ اور نمبر 2 اس کا ہے کہ حرکتوں کا بیلنس بناتا ہے، ٹھیک ہے، تاکہ تلاوت صحیح سے ہو۔ اور نیکسٹ پوائنٹ اس کا ہے کہ قلقلہ جیسے رولز میں ضروری ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر سے اس کو دیکھ لیتے ہیں، جزم کا کام، جزم کا کام ہے حرف کو بے حرکت بنانا، اور دوسرا ہے قلقلہ جیسے قواعد میں ضروری ہوتا ہے، اور تیسرا ہے حرکات کا توازن قائم رکھتا ہے تاکہ تلاوت درست ہو، ٹھیک ہے۔ تو ہماری اگلی جو کلاس ہوگی وہ انشاءاللہ قلقلہ کے بارے میں جانیں گے، تو اس میں جو قلقلہ کے حروف ہیں قطب جدن، تو یہ سارے جو قاف، تا، با، دال اور جیم، تو یہ جو حرف ہیں 5 یہ قلقلہ حروف ہیں، اور ان پر یہ ساکن حالت میں ہوتے ہیں تبھی ان پر قلقلہ ہوتا ہے، تو اس کی ڈیٹیل میں ہم انشاءاللہ اگلی کلاس میں جانیں گے۔ تو ابھی جو ہم جو تجوید میں جو جزم کی امپورٹنس ہے اس کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں۔ تو تجوید میں جزم کا یوز کیا ہے، اب ہم جانیں گے کہ اس کا یوز کیا ہے۔ تو اس کے لیے جو اخفا ہے، جیسے کہ نون ساکن اور تنوین کے جو قواعد ہم پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی، تو اس میں جو ہے اخفا، ادغام، قلقلہ جیسے قواعد میں جزم کی بہت اہمیت ہوتی ہے۔ اس سے پتہ لگتا ہے کہ جو جزم ہے یہ بہت ہی امپورٹنٹ رول ادا کرتا ہے تجوید میں، اور حرف ساکنہ یعنی کہ جو حرف ود جزم ہوتا ہے اس کی وجہ سے تجوید کا حکم جو ہے وہ بدلتا رہتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہاں تک آپ لوگوں کو سب کو کلیئر ہے؟ ٹھیک ہے، الحمدللہ۔ آپ لوگ تھمس اپ دیتے ہیں تو لگتا ہے کہ ہاں ہم نے کچھ الحمدللہ اللہ کی اذن سے کچھ صحیح پڑھایا ہے یا صحیح پڑھا رہے ہیں، اور آپ لوگوں کو سمجھنے میں بھی آسانی ہو رہی ہے الحمدللہ۔ تو اب ہم نیکسٹ پوائنٹ پہ چلتے ہیں کہ اس کی شارٹ سمری دیکھ لیتے ہیں۔ تو اس کی شارٹ سمری کچھ اس طرح سے ہے کہ اس کی جو ٹرمنالوجی ہے، یعنی کہ اس کو اصطلاح میں جو جزم ہے اس کا مطلب کیا ہے۔ جزم کا مطلب ہوتا ہے سکون یعنی بے حرکت حرف، ٹھیک ہے۔ جو اس کی اصطلاح ہے جزم کی، جیسا کہ آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، یہ جو گرین جو اس میں جو علامت کے اوپر گرین شیڈ کیا ہوا ہے یہ جزم ہے، اور جو اس کی اصطلاحی ہے یہ اس طرح سے اس کو دکھایا جاتا ہے۔ کلام پاک جب آپ انشاءاللہ آپ لوگ پڑھیں گے تو اس میں اس طرح سے اس کو دکھایا گیا ہے، اور اس کے بعد اس کا مطلب اگر ہم جانیں گے تو سکون یعنی بے حرکت حرف۔ تو جب بھی کبھی کسی حرف پر آپ یہ علامت دیکھیں تو سمجھے گا کہ یہ جو ہے یہ سائلنٹ ہے، یہ حرف سائلنٹ ہے۔ اور اس کا کام کیا ہے؟ حرف کو واول فری کرنا، یعنی کہ حرف کو، کسی بھی حرف کو جس پر یہ علامت ہوتی ہے، جزم ہوتا ہے، حرف کو بغیر حرکت کے بنانا، ٹھیک ہے، یعنی کہ حرف کو واول فری کرنا۔ اور اب اس کی ہم مثالیں دیکھ لیتے ہیں۔ جیسے اب سات پر جو ہے یہ جزم ہے، صاد پر جزم ہے، نون کیونکہ متحرک ہے نون کے اوپر جزم ہے، اور صاد جو کہ جزم کی حالت میں ہے تو صاد کو نون کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے۔ کیسے پڑھیں گے؟ نص۔ اب کیونکہ صاد جو حروف مستعلیہ میں سے ہے تو ہم اس کو موٹا کر کے پڑھیں گے، لیکن جب ہم صاد کو موٹا پڑھیں گے تو نون کو موٹا نہیں کرنا، کیونکہ نون جو ہے حروف باریک پڑھا جانے والا حرف ہے، تو اس کو بولیں گے نص، نص۔ اور را کے اوپر دو پیش ہے، را کو موٹا پڑھیں گے کیونکہ را کے پیش کی حالت میں ہے، جب را کے اوپر زبر اور پیش ہو تو موٹا پڑھتے ہیں، تو اس کو کیسے پڑھیں گے؟ نصرن، نصرن، ٹھیک ہے۔ اب اس کی اور مثالیں بھی ہم دیکھ لیتے ہیں۔ تو دیکھیے اس کی کچھ اور مثالیں ہیں، جیسے کہ یہ جس پر یہ سرکل کیا گیا ہے، جتنے بھی جو ورڈ ہیں، جتنے بھی جو یہ لفظ ہیں
قرآنی آیت کے، تو یہ جتنے اوپر سرکل ہے یہ سارے ساکن حرف ہیں، یعنی کہ ان کے اوپر جزم کی علامت ہے۔ اب جیسے کہ را ہے، را کے را مشدد بھی ہے، تشدید کی حالت میں بھی ہے، اور اس پر پیش ہے، اور کیونکہ اس پر پیش ہے اور جیم پر جزم ہے تو اس کو جیم کیونکہ ساکن حالت میں ہے تو را کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے۔ اب میں سب جتنے بھی ساکن حرف ہیں ان کو میں پڑھ کر سناؤں گی، اور اس کے بعد پھر آپ لوگوں کی مشق ہوگی، آپ لوگوں سے بھی میں سنوں گی انشاءاللہ تعالی۔ تو کیسے پڑھیں گے؟ الرجعی، اب کیونکہ را موٹا پڑھیں گے، ٹھیک ہے، جیم کے اوپر ہم جو ہے ساکن حالت میں ہے، اور عین کو جو ہے حلق سے نکالیں گے، حروف حلقی ہے، تو کیسے پڑھیں گے؟ الرجعی فجرن، اب کیونکہ جیم جو ہے ساکن حالت میں بھی ہے اور یہ حروف قلقلہ میں سے بھی ہے، تو جیم کو ہم قلقلہ بھی دیں گے، ٹھیک ہے، یہاں پر جیم جو ہے قلقلہ ہے، دال پر بھی قلقلہ ہے، تو یہ سارے حروف قلقلہ بھی ہیں، تو ایک ساتھ دو کام ہو رہے ہیں، ایک تو ہم حروف قلقلہ کی ادائیگی جانیں گے، دوسرے جزم کی حالت میں ہے تو ہمیں جزم کی بھی پہچان ہو رہی ہے اس سے۔ تو چلے میں پڑھتی ہوں، اس کے بعد میں آپ لوگوں سے پوچھوں گی۔ الرجعی فجرن تجری، اب را کے نیچے زیر ہے، کسرہ ہے، تو یہاں پر تجری نہیں کہیں گے، اگر تجری کہیں گے تو ہم یہ غلط پڑھ رہے ہیں، را کیونکہ کسرہ کے ساتھ ہے، زیر کے ساتھ ہے، تو ری، جیسے ہندی میں بولتے ہیں نا ری، ری کی ماترا، تو ری کہیں گے، تجری، ٹھیک ہے۔ میں پھر سے پوری پہلے والا لائن پوری پھر سے پڑھتی ہوں۔ الرجعی فجر تجری قدر لم یلد، اب دال پہ قلقلہ دینا ہے کیونکہ دال آخر میں ہے اور ساکن حالت میں ہے تو قلقلہ دیں گے، لم یلد۔ اب میں نے لم کہا، میم جو ہے یہ ساکن حالت میں ہے، میم کے مخرج میں اس کی آواز رک جائے گی، لم۔ اب اس کو لما نہیں پڑھنا، اگر ہم لما پڑھیں گے، جلدی جلدی میں لوگ پڑھتے ہیں، ان کو اس کا علم نہیں ہوتا ہے، اگر ہم نے لم یلد اگر پڑھا تو یہ غلط ہو جائے گا، لہن جلی ہو جائے گا، تو اس پر ہم اگلی کلاس میں لہن جلی کیا ہوتی ہے اس پر ہم ایک ویڈیو نیکسٹ کلاس میں اس پر پڑھیں گے۔ ابھی دیکھتے ہیں، لم یلد ولم یولد، ٹھیک ہے، لقد نقص قبلتہم تجعلنا عبدنا، ٹھیک ہے۔ اب آپ میں سے کون پڑھ کر سنائے گا مجھے پہلی لائن؟ جی شبنم بیگم صاحبہ آپ پڑھیے، تھوڑا آواز تیز کر کے پڑھیے گا۔ جی شبنم صاحبہ پڑھیے، اس کے بعد حور کشش آپ پڑھیے گا انشاءاللہ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرجع فجر پہلا والا پھر سے، تجري پہلا والا پھر سے پڑھیے، الرجع ای نہیں، فجر عین کو حلق سے، ہاں پھر سے پڑھیے۔ الرجع فجر تجري قدر لم يلد ولم يولد نہیں نہیں، لقد اس کو اس کو ولم یولد نہیں کہیں گے، واو یہاں پر لین ہے، یہ بھی ایک تجوید کا قاعدہ ہے، واو لین یا لین، انشاءاللہ جب ہم لین پڑھیں گے تو آپ کو بتائیں گے، تو یہاں اس کو پڑھیں گے ولم یو کہیں گے، جیسے انگلش میں یو بولتے ہیں نا، وائی او یو یو، ویسا بولیں گے، یولد نہیں کہیں گے، ولم یولد، پڑھیے ایسے ہی، ولم يولد ولم نہیں کہنا ہے، لقد ولما نہیں کہنا، ماں جو ہے آپ نے اس کو ہلا دیا ہے، ولم یولد، ولم يولد ماشاءاللہ صحیح پڑھا آپ نے۔ لقد نقص قبلاتهم قبلاتهم فجعلنا عبدنا جی جی ماشاءاللہ، حور کشش آپ پڑھیے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرجعي الرجعي فجر تجري قدر لم يلد ولم يولد لقد نقص قبلتهم تجعلنا عبدنا۔ ماشاءاللہ بہت اچھا پڑھا ہے آپ نے، ایسی مشق اپنی جاری رکھیں۔ جی اور کوئی پڑھنا چاہے گا؟
साना मेरा साहबा आपने पढ़ लिया? नो मैम, जी पढ़ती हूँ। जी पढ़िए आप। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرجعي فجر تجري قدر لم يلد ولم يولد لقد نقص قبلتهم تجعلنا عبدنا मश्क करिएगा आप इसकी। अच्छा, मश्क आप लोग जरूर करें। थोड़ी सी कच्चापन है तो मश्क इंशाल्लाह करेंगे तो ये दुरुस्त हो जाएगा। ठीक है। तो आप लोगों को जी जो हाँ, इसका जज़म और जो साकिन, जज़म और साकिन एक ही चीज़ है। ठीक है, इससे कंफ्यूज मत होइएगा। बल्कि इसको सुकून कहेंगे। सुकून इससे इस इस्तिलाह से इस तरह से याद रखें आप कि मतलब जिस हर पर जज़म होती है वो सुकून सुकून की हालत में होता है, बिल्कुल इत्मीनान से होता है। इस तरह से याद रखें आप, सुकून की हालत में। उसको कोई काम नहीं है। उसको काम जब होगा जब उससे पहले वाला हर्फ पर कोई काम होगा, तब उसके साथ मिलकर वो काम करेगा। ठीक है, इसको इस तरह से याद रखें। चलिए अब हम नेक्स्ट देखते हैं। फिर से जो हमने पहले समझने की कोशिश की थी उस बात को फिर से समझते हैं। यानी कि जज़म की जो शक्ल है वो कहीं गोल तो कहीं हरफ दाल जैसी होती है। अब जैसे यहाँ पर देखिए, जो पहली वाली हमारी स्लाइड है सूरतुल काफिरून की, वो वहाँ पर जो है लाम के ऊपर जो जज़म है वो गोल है, सर्किल की शक्ल में है। और जो नीचे जो हमारी दूसरी जो दूसरा जो फॉन्ट दूसरा है उसमें, जो मदनी मुसहफ है उसमें या जो इंडो पाक है उसमें इस तरह की होती है, दाल नुमा शक्ल की ये होती है अलामत। तो इसकी सुकून की शक्लें हैं वो मुख्तलिफ होती हैं, दो तरह की हैं। लेकिन अरेबिक स्क्रिप्ट में जज़म यानी सुकून की दो मुख्तलिफ शक्लें और आमतौर पर ये देखी जाती हैं, लेकिन दोनों का मकसद और काम एक ही होता है। इससे आप लोग बिल्कुल कंफ्यूज ना होइएगा। एक बार हमसे एक ने कहा था कि वो जब सऊदी अरब उसमें गई थी उम्रे में, तो वहाँ पर जो वहाँ का जो मुसहफ था उनको उसमें बड़ी परेशानी हो रही थी। तो इसलिए मैंने इस टॉपिक को भी यहाँ रखा है कि अगर दो तरह की अलामत हो तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। जो लोग इंडो पाक में जो जिस मुसहफ से पढ़ते हैं तो उसकी अलामत जो होती है वो कुछ इस तरह से होती है, जैसे कि नीचे वाला जो सूरह काफरून की आयत है। और जब आप इंशाल्लाह ताला उम्रा करने हज करने जाएंगे और वहाँ पर जो मुसहफ मिलेगा वो इस तरह से जो जज़म की अलामत होगी वो गोल की शक्ल में होगी। तो ये दोनों का काम एक ही है, दोनों जज़म है, सुकून है। इस अलामत से आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा इंशाल्लाह ताला। ठीक है। तो गोल शक्ल वाला जो है ये सबसे ज़्यादा मामूल में आने वाली शक्ल है। और ये एक छोटी सी गोल जो जो कि ये मदनी मुसहफ में होती है, मैं उसके बारे में बता रही हूँ कि एक छोटी सी गोल सर्कल जैसी होती है जो हर्फ के ऊपर लगती है। तो अब जैसे यहाँ मिसाल है कि लाम के ऊपर है, उसके बाद फिर ये आयन के ऊपर है, उसके बाद फिर दूसरे आयन के ऊपर, यानी कि आयत नंबर 2 में है। तो इससे आप लोग बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा। और ये अक्सर जो है मदनी मुसहफ में ये होती है, और साउथ एशियन जो स्क्रिप्ट है उसमें ये शक्ल ज़्यादातर यूज़ होती है। और जो ये दाल नुमा है, मैं एक बार फिर से आप लोग को रिमाइंडर कर दूं, अब बस क्लास का टाइम ओवर होने वाला है इंशाल्लाह। तो जो ये दाल नुमा शक्ल है, जो ये हल्की जो दाल जैसी अलामत में होती है, हर्फ दाल जैसी, तो ये शक्ल कुछ फ़ॉन्ट में थोड़ी सी दाल जैसी दिखती है। मिसाल देखें, जैसे कि यहाँ पर लाम के ऊपर है, फिर लाम के ऊपर है, उसके बाद आइन के ऊपर है, और फिर ये आइन के ऊपर है। तो ये आपको ज़्यादातर इंडो पाक जो स्टाइल का जो कुरान है या उर्दू फ़ॉन्ट में जो मिलता है उसमें ख़ास करके जो नस्ख होता है उस स्क्रिप्ट में ये आपको मिलेगी। तो आज जो है आपने जज़म के बारे में पढ़ा, हमने पढ़ाया आपको इस क्लास में, और उम्मीद है आपको चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। तो सबसे आखिर में सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये कि जो ये दोनों शक्लें हैं ये बिल्कुल सही हैं, और दोनों का मतलब होता है कि इस हर्फ पर कोई हरकत नहीं है, इसे बेहरकत यानी सुकून के साथ पढ़ा जाए। तो आज की इस वीडियो में मैंने उर्दू और अरेबिक के जो वर्ड यूज़ किए हैं, अगर आप लोगों को कुछ इसमें समझ में नहीं आया है तो आप लोग कमेंट करके मुझे बताएं, और मैं इंशाल्लाह उसका जो है आप जो इजी लैंग्वेज में उसमें इसका मैं तर्जुमा या उसका मीनिंग बताने की इंशाल्लाह कोशिश करूँगी। तो आज के लिए इतना ही। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। अल्लाह हाफिज़।